अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप सबका अपना यूट्यूब चैनल अरशाद फन एंड फैंटेसी। तो हम हातिम ताई के कारनामे के बारे में पढ़ रहे थे। आपको याद है कि हम कहाँ पे थे? अगर याद है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं आप सबको बता देता हूँ कि हम सब कहाँ पे थे। हम वहाँ पे थे जहाँ नौजवान हातिम ताई से अपनी मुसीबत को जाहिर करता है कि वो ज़रगाम जादूगर की बेटी को देखता है और उससे अपनी शादी की ख्वाहिश जाहिर करता है। लेकिन ज़रगाम जादूगर कहता है कि पहले मेरी 3 शर्तें पूरी करो। पहली ये कि परी और जानवर का एक जोड़ा लेकर आओ, दूसरी सुर्ख सांप का मोहरा लेकर आओ और तीसरी खुद को खोलते हुए घी के कड़ाहे में डालकर सलामत निकलो। हातिम ताई उस नौजवान से कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा। लेकिन आगे की स्टोरी जानने से पहले अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को भी फुल सपोर्ट कीजिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए अब हम देखते हैं कि हातिम ताई उस नौजवान की मदद करता है या नहीं। ये कहकर हातिम ताई वहाँ से रवाना हो गया। कई महीने के सफ़र के बाद वो एक जंगल में जा पहुँचा। एक सायादार दरख्त के तले बैठकर सोचने लगा कि वो माजिंद्रान के जंगल में तो आ पहुँचा है, अब किसी तरह परी और जानवर का जोड़ा हासिल करने की तरकीब करनी चाहिए। जब शाम होने को आई तो बहुत से जानवर हातिम के इर्द गिर्द आ जमा हुए। उन सब के सर औरत की तरह और बदन मोर की मानंद थे। उन्हें पुकार कर कहने लगा, ऐ परीरो, तुम में से ऐसा कौन है जो अपने बच्चों का एक जोड़ा खुदा के नाम पर मुझे दे, ताकि एक खुदा के बंदे की मुश्किल आसान हो सके। ये सुनकर वो सब गौर से हातिम ताई की तरफ देखने लगे। फिर बोले, शायद तुम हातिम ताई हो और खुदा वास्ते किसी की मदद करने निकले हो। हातिम ने जवाब दिया, हाँ मैं हातिम ताई हूँ, और फिर अपना हाल कह सुनाया। इस बात से उन सब के दिल पर बहुत ज़्यादा असर हुआ कि हातिम ताई एक दूसरे शख्स की खातिर दुख उठाता हुआ यहाँ तक आ पहुँचा है। वो आपस में सुलह करने लगे। फिर एक परीरो उठा और उसने अपने बच्चों का जोड़ा लाकर हातिम के हवाले कर दिया। हातिम ने उनका शुक्रिया अदा किया, रात उसी जंगल में गुजारी और सुबह होते ही वापस चल दिया। बाद एक मुद्दत की मंजिलें तय करता और सफ़र के दुख उठाता वो नौजवान के पास पहुंचा। फिर परीरो का जोड़ा उसके हवाले किया, वहाँ के तमाम हाल और रास्ते का सब माजरा उसे बताया और कहा कि अब तुम ये जोड़ा ज़रगाम जादूगर के पास ले जाओ और कहना कि मैं खुद लाया हूँ। ज़रगाम जादूगर परीरो का जोड़ा लेकर बहुत ज़्यादा खुश हुआ और कहने लगा कि ये काम तेरा नहीं, शायद किसी ने तेरी मदद की है। इस पर नौजवान ने जंगल का सब हाल और रास्ते का तमाम माजरा जो हातिम ताई ने बताया था कह सुनाया। इस पर जादूगर की तसल्ली हो गई और वो बोला कि अच्छा, अब जाकर सुर्ख सांप का मोहरा लेकर आओ। नौजवान ज़रगाम जादूगर से मिलने के बाद उसकी बेटी से मिला और कहने लगा कि मैंने तुम्हारे बाप की एक शर्त पूरी कर दी है, अब मैं सुर्ख सांप का मोहरा लेने जाता हूँ। अगर तुम इसके मुताल्लिक कुछ जानती हो तो बता दो। लड़की ने जवाब दिया कि बुज़ुर्गों की ज़ुबानी सिर्फ इतना सुना है कि कोहे काफ के दश्ते सुर्ख में है। सिपाही ने हातिम के पास वापस आकर जो कुछ सुना था उसे बता दिया। हातिम ने उसे तसल्ली दी कि तुम हौसला रखो, अब मैं तुम्हारे लिए सुर्ख सांप का मोहरा लाने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह ने चाहा तो तुम जल्द ही अपनी मुराद को पहुँचोगे। ये कहकर हातिम वहाँ से रुखसत हुआ और कोहे काफ का रास्ता लिया। एक तवील सफ़र के बाद हातिम ताई ज़मीन स्याह में पहुँचा। चारों तरफ से काले काले सांप दौड़ते हुए उसकी तरफ आए। हातिम ताई के पास एक मोहरा था। जिसके पास भी वो मोहरा हो उस पर आग कुछ असर ना करती, ना वो पानी में डूब सकता है और ना कोई जहर उस पर असर करता है। हातिम ने झट से वो मोहरा अपने मुंह में रख लिया। उस पर सांपों ने उसके इर्द गिर्द घेरा डाल लिया। सारी रात इसी तरह गुजरी। सुबह होते ही सांप वहाँ से चले गए।
حاتم آگے بڑھا اور زمین سفید میں جا پہنچا۔ وہاں سفید سانپ اسی طرح ساری رات اس کے ارد گرد بیٹھے رہے اور صبح ہوتے ہی چلے گئے۔ حاتم وہاں سے روانہ ہوا اور سبز زمین پر پہنچا۔ وہاں بھی سبز سانپوں نے اس کے ارد گرد گھیرا بنا لیا۔ صبح ہوتے ہی وہ سب نکل گئے۔ صبح کے وقت حاتم پھر روانہ ہوا اور دشت سرخ جا پہنچا۔ کیا دیکھتا ہے کہ وہاں کی زمین شنگرف سے بھی زیادہ سرخ ہے۔ گرمی اتنی تھی کہ چند قدم چلنے کے بعد ہی حاتم کا برا حال ہو گیا تھا۔ اسے سخت پیاس لگ رہی تھی۔ دشت سرخ کی یہ گرمی سرخ سانپ کے زہر کی وجہ سے تھی۔ اس سانپ کے منہ سے آگ کے شعلے نکلتے تھے۔ حاتم مشکل سے 2-3 کوس چلا ہوگا کہ اس کے دونوں پاؤں میں چھالے پڑ گئے۔ بے اختیار ہو کر وہ زمین پر گرا تو زمین کی گرمی کی وجہ سے اس کے بدن پر آبلے نکل آئے۔ وہ حیران تھا کہ اب میں کیا کروں۔ اتنے میں اسے جادو کے مہرے کا خیال آیا۔ اسے منہ میں رکھا تو گرمی اور پیاس کی شدت اسی وقت دور ہو گئی اور چھالے بھی اسی کے اثر سے فوراً ٹھیک ہو گئے۔ اب حاتم آگے بڑھا۔ مہرے کی وجہ سے اب دشت سرخ کی گرمی اس پر اثر نہیں کر رہی تھی۔ اس نے ابھی آدھا فاصلہ ہی طے کیا تھا کہ سرخ سانپ حاتم کی بو پا کر پھنکارتا ہوا اس زور و شور سے نکلا کہ منہ کے شعلے آسمان تک پہنچتے تھے۔ اس کا پھن ایک چٹان کی مانند اور قد چیڑ کے درخت کی طرح تھا۔ اس کی ناک سے بھی آگ کے شعلے نکلتے تھے اور کوسوں تک ہر چیز کو جلا کر رکھ دیتے تھے۔ حاتم کو بھی اس آگ کی گرمی اتنی سخت محسوس ہوئی کہ اسے یوں لگتا تھا جیسے اس کی ہڈی پسلی تک جل کر خاک ہو جائے گی۔ اسی مہرے کے سبب تھوڑا تھوڑا پانی اس کے حلق میں جاتا تھا اور اسی سبب سے وہ جیتا رہا۔ جب سانپ کی نظر حاتم طائی پر پڑی تو وہ پھن پھیلا کر اس کی طرف لپکا اور شعلے چھوڑنے لگا، لیکن پھر حملہ کرنے کی بجائے کچھ فاصلے پر رک گیا اور برابر اسی طرف شعلے چھوڑتا رہا، لیکن مہرے کی وجہ سے حاتم اس کے زہر سے محفوظ رہا۔ رات اسی حالت میں گزری۔ صبح کے وقت ایک سرخ مہرا سانپ کے لبوں پر آ گیا۔ ادھر سورج نکلا، ادھر سانپ نے مہرا اپنے منہ سے اگل دیا اور پھر واپس چلا گیا۔ سانپ کے جانے کے بعد حاتم مہرے کے قریب گیا۔ جی میں کہنے لگا کہ شاید یہ بھی گرم ہو۔ اس نے تھوڑی دیر تک انتظار کیا، پھر اپنی پگڑی سے ایک ٹکڑا پھاڑ کر مہرے کے اوپر ڈال دیا۔ جب وہ کپڑا نہ جلا تو اس کو اطمینان ہوا کہ اس نے ہاتھ بڑھا کر مہرا اٹھا لیا اور اپنی پگڑی میں باندھ لیا۔ ایک دم وہاں کی ساری گرمی جاتی رہی اور دشت سرخ کی تمام زمین سرد ہو گئی۔ حاتم خوش وہاں سے واپس ہوا۔ ایک مدت کے بعد حاتم پھر اس نوجوان کے پاس پہنچا، اسے مہرہ دیا اور تمام حال کہہ سنایا۔ اس نے مہرے لے جا کر زرغام جادوگر کے حوالے کیا۔ جادوگر نے پہلے مختلف طریقوں سے اس مہرے کی آزمائش کی۔ جب دیکھا کہ اصلی ہے تو جی میں بہت خوش ہوا اور نوجوان سپاہی سے کہنے لگا کہ تیسری شرط باقی ہے، اس کے لیے تیار ہو جا۔ تو گائز آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا نوجوان زرغام جادوگر کی تیسری شرط پوری کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا؟ اور اگر کرنا چاہتا ہے تو اسے کون کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا؟ یہ سب پتہ چلے گا آپ کو ہماری نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔